बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ एक बहुत ही अहम ब्रीफिंग से जो कि हुई ISPR में, और DGISPR ने सीनियर सहाफ़ियों को बुलाया। वहाँ पे बहुत सारे मौज़ूआत के ऊपर बात हुई, लेकिन जो बेसिक उसका जो क्रक्स है वो हम आपके सामने रखते हैं, जिसमें बहुत अहम ख़बरें भी हैं। और वो ये कि काउंटर टेररिज्म के ऊपर जो पिछले कुछ दिनों के अंदर ख़ास करके नवंबर के 21 दिनों में जो कार्रवाई हुई है वो 4000 से ज़ायद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस का बताया गया इस ब्रीफिंग के अंदर। और इसके अंदर सिर्फ ये नहीं बल्कि जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं, जैसे कि वाना के अंदर जो दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई कैडेट कॉलेज के अंदर, DGISPR ने यह बताया कि यहाँ जो कार्रवाई हुई थी इसका जो असलहा था दहशतगर्दों के पास, वो असलहा जो है वो अमरीकी असलहा था जो उनके पास से बरामद हुआ। और जितनी भी कार्रवाइयाँ थीं वो अफ़गानिस्तान बेस्ड जो वहाँ से यानी डायरेक्शंस उनको वहाँ से मिल रही थी। और इसमें जो गुज़िश्ता कार्रवाइयाँ थी 8 अफ़गानी भी इसके अंदर जो हैं यानी अफ़गानी दहशतगर्द वो वहाँ पे मारे गए। एक उन्होंने जो कल से ख़बर चल रही थी कि 3 जगहों के ऊपर जो है वो पाकिस्तान ने कोई एरियल अटैक्स किए हैं, फ़िज़ाई हमले किए हैं खोस के अंदर, कुन्नड़ के अंदर और पक्तिका के अंदर, उसकी उन्होंने तरदीद की है। और ये कहा है कि अगर पाकिस्तान ने कोई कार्रवाई करना होगी तो पाकिस्तान अलल ऐलान ये कार्रवाई जो है वो करेगा। इसके अलावा जो अफ़गानिस्तान के साथ बातचीत है, ख़ास करके इस्तंबुल के जो मुज़ाकरात थे उसके ऊपर भी उन्होंने काफ़ी खुल के जो है वो बात की। उन्होंने कहा कि ये जो मुज़ाकरात थे 2021 से 25 तक जारी हैं, मुख्तलिफ़ मरहलों मुख्तलिफ़ अदवार के अंदर ये मुज़ाकरात होते रहे हैं। और इन मुज़ाकरात के अंदर जो है जो लास्ट मुज़ाकरात हुए उसमें एक ही मुतालबा था, और वो ये था कि इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, जिस पे कि जो पहले इनकार किया गया, फिर पाकिस्तान ने उसके सबूत पेश किए, उनके पास इसकी कोई तरदीद मौजूद नहीं थी। और फिर उन्होंने कहा कि जब हमने कहा कि अगर ये पाकिस्तानी दहशतगर्द जो आपके पास है, आप कहते हैं पाकिस्तानी, उनको हमारे हवाले किया जाए, तो उस पर उनका जवाब ये था कि वो मेहमान हैं। जिस पे DGISPR ने ये कहा कि पाकिस्तान ने ये मौक़िफ़ पेश किया कि अगर वो मेहमान हैं तो उनके पास रॉकेट लॉन्चर कहाँ से आ रहे हैं, अमरीकी असलहा कहाँ से आ रहा है, जो कि $7.2 बिलियन का असलहा वहाँ पर अमरीका छोड़ के गया है। इसके साथ साथ और भी दीगर मामला थे जिसके ऊपर बात हुई है। ये भी कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो गाड़ियाँ इस्तेमाल हुई हैं वो नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ थीं जो कि इस्तेमाल की गई उनके ऊपर, और 4.5 लाख नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ वहाँ पे हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो क्यों नहीं की जा रही। ये भी मैंने ही बल्कि उनसे ये सवाल पूछा था कि सुहेल आफरीदी साहब ने एक तजवीज़ पेश की है जिसमें कि उन्होंने ये फरमाया है कि जो एक गारंटर्स हों, सदर हों, वज़ीर आज़म हों, आर्मी चीफ़ हों, और उनके साथ जो है वो एक चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, उनकी गारंटी दी जाए और गुड और बैड की पॉलिसी ख़त्म करके आगे बढ़ा जाए और एक जो है एजेंडा बनाया जाए, और ये कहा जाए हतमी एजेंडा कि इसके बाद जो है पॉलिसी तब्दील नहीं होगी। इसमें उन्होंने कहा कि हमारी कोई गुड और बैड की अब पॉलिसी नहीं है, दहशतगर्द है, और हमारे लिए जो दहशतगर्द असलहा उठाएगा वो सब बैड ही हैं और टेररिस्ट ही हैं। तो एक क्लैरिटी के साथ उन्होंने स्टेटमेंट ज़रूर दिया, मगर इसके ऊपर इस तजवीज़ पे उन्होंने कोई राय नहीं दी। जनरल फैज़ के हवाले से भी मैंने ही सवाल किया था कि जनरल फैज़ जो हैं उनका ट्रायल कहा जा रहा है कि मुकम्मल हो गया है, तो उनका कब तक जो है वो फ़ैसला होगा। उस पर उन्होंने कहा कि इस पर क़यास सराइयाँ नहीं होनी चाहिए, और जब फ़ैसला होगा सबको जो है वो बताया जाएगा, और एक ट्रांसपेरेंसी के साथ। और उन्होंने कहा कि एक जो जस्टिस है वो हमारे यहाँ जो तरीक़ाकार है उसके ऊपर पूरी तरह से अमल दरामद किया जा रहा है। बहुत सारे और भी मौज़ूआत हैं सियासी हवालों से या सुहेल आफरीदी साहब के हवाले से जो भी सवाल हुए उस पर उन्होंने कोई जवाब जो है वो नहीं दिया था। और आज इसके ऊपर भी बात होगी, ख़ास करके जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो अता तारड़ साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो FC हेडक्वार्टर्स पे हमला हुआ है, यहाँ पे जो कचहरी के अंदर हमला हुआ है, कचहरी हमले में जो उन्होंने शवाहिद पेश किए हैं वो बहुत ही हैरानकुन शवाहिद हैं जो कि पेश हुए हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब की बहनों को आज भी मिलने नहीं दिया गया, और वो आज भी जेल के बाहर बैठी हुई हैं। अभी तक की इत्तलात हैं कि वो वहाँ पे मौजूद है। क्यों मुलाकात उनके साथ नहीं करवाई जा रही, क्या मकासद हैं हुकूमत के, और हुकूमत क्यों चाहती है कि उनके साथ मुलाकात ना हो इमरान खान साहब के साथ उनकी बहनों की, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कैद तन्हाई की बात कर रही है कि इस वक्त इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है। इसके ऊपर भी बात करेंगे, और साथ ही साथ
वफाकी आइनी अदालत को अभी तक क्यों सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं ज़ेरे गौर हैं, क्यों अभी तक चैलेंज नहीं किया गया, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात होगी। एजेंडा काफ़ी बड़ा है, लेकिन हमारे साथ आज बहुत ही ज़बरदस्त भी है। सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वैसे तो वज़ीर माहौलियात हैं, लेकिन हम इनको सियासत पे ही इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया। जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जो कि वाइस चेयरमैन हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, जो पाकिस्तान की जो तहरीक है अपोजिशन की, उनके रिप्रेजेंटेटिव भी हैं। बहुत शुक्रिया। जनाब जनरल ज़ाहिद महमूद साहब भी हमारे साथ हैं, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे साथ मौजूद हैं शफ़ीउल्लाह जान साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है और स्पोक्स पर्सन हैं, मुशीर इत्तलात हैं अपने सूबे यानी खैबर पख्तूनख्वा के। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों की तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले शफ़ीउल्लाह जान साहब, मैं आपके पास आना चाहूँगी, क्योंकि ये जो कुछ मामला थे जो कि वॉर एंड टेरर के हवाले से, जो या हम ये कह सकते हैं टेररिस्ट के ख़िलाफ़ जो काउंटर टेररिज्म हमारी इस वक्त पॉलिसीज़ चल रही हैं, उसमें एक काफ़ी ज़्यादा सवालात हैं। और एक सवाल जो कि पूछा भी गया, फिर बताया भी गया कि उसके ऊपर जो नेशनल एक्शन प्लान है उस पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अमल दरामद नहीं कर रही, जबकि बलूचिस्तान की जो हुकूमत है वो मनोइन जो है उसके ऊपर इस वक्त अमल दरामद कर रही है। तो क्या वजूहात हैं कि आपकी हुकूमत अमल दरामद नहीं कर पा रही? सबसे पहले आपका शुक्रिया आसमा साहिबा। बिल्कुल, आज DGISPR साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें तमाम सहाफ़ियों ने भी शिरकत की और आपने भी शिरकत की, और उसका जो नैरेटिव था वो भी आपने अपने इंट्रो में बयान कर दिया। जहाँ तक नेशनल एक्शन प्लान की बात है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है, उसी प्लान को आपने देखा होगा कि पिछले 20 सालों से जो दहशतगर्दी हमारी सरजमीन पे है, जो मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशन हो रहे हैं, मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है, तो उससे जो नेशनल एक्शन प्लान था तो उससे क्या हासिल हुआ, हमारा क्वेश्चन वही है। और आपने देखा होगा कि जिस तरीके से हमने अमन यहाँ पे कराया, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को जो सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश है इस वक्त, वो खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल है। वो अगर अफगान बॉर्डर की कशगी है और वो भी आपके सामने है, बाजोर में जो हालात हैं वो भी आपके सामने है। इसी तरह जो हमारा सदरन बेल्ट है खैबर पख्तूनख्वा, तो वहाँ भी जो हालात है कोई हौसला अफजा नहीं है। तो सबसे ज्यादा मुतासिर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा ही हो रहा है। हमारी सरजमीन पे पिछले 20 से 25 सालों से ये जो टेररिज्म के खिलाफ एक ऑपरेशंस है, ये भी और टेररिज्म भी यहाँ हो रही है। तो इफेक्ट तो यहाँ के लोग हो रहे हैं, $1 बिलियन का नुकसान हमारा हो रहा है, लोग हमारे डिस्प्लेस हो रहे हैं, कारोबार हमारे तबाह हो रहे हैं। यहाँ पे अमन होगा तो ये सूबा तरक्की करेगा, यहाँ पे अमन होगा तो ये सूबा आगे बढ़ेगा। जहाँ तक नेशनल एक्शन प्लान की उन्होंने बात की, तो हम इस प्रोविजनल एक्शन प्लान लेके आ रहे हैं जो जिरगा हमारा यहाँ पे हुआ, जिसमें तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस शरीक हुई, जिसमें तमाम मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक रखने वाले लोग उसमें शरीक हुए। और ये सुहेल आफरीदी की और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने एक छत के नीचे तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को जमा किया और एक मुश्तरका 15 नुकाती जो है वो एजेंडा जो है वो जो पहले से नेशनल एक्शन प्लान है उसके ऊपर भी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के दस्तखत मौजूद हैं, जो 2014 में आया था। अब ये जो प्रोविंशियल नेशनल एक्शन प्लान है या प्रोविंशियल एक्शन प्लान आप कह रहे हैं, ये किस कदर मुख्तलिफ होगा? वही सारे पॉइंट्स हैं, वही सब चीज़ें उसके अंदर मौजूद हैं, तो क्या ये एक डाइवर्जन नहीं है चीज़ों से? आसमा साहिबा, जो प्लान की बात हम कर रहे हैं तो ये उस जिरगे में डिसाइड हुआ। ये पॉइंट नंबर 13 है, 13 अगर आप ड्राफ्ट में देखें तो जो सिक्योरिटी कमेटी प्रोविजनल असेंबली की बनी थी, जिसमें तमाम पार्लिमानी लीडर्स की नुमाइंदगी थी, तमाम पार्टियों की नुमाइंदगी थी, उसके बाबर सलीम स्वाति साहब उसको हेड कर रहे हैं और अपोजिशन लीडर जिसका ताल्लुक नून लीग से है वो भी मेंबर है और वजीर आला साहब सुहेल आफरीदी साहब भी उसके मेंबर हैं। तो ये जो हम प्रोविजनल एक्शन प्लान की बात करें तो ये हम इस खैबर पख्तूनख्वा के इस खित्ते के जो डायनामिक्स है उसको मद्देनजर रखते हुए बनाएंगे। आपने देखा होगा जहां अफगानिस्तान के साथ जब बॉर्डर पे कशीदगी थी तो इस्तांबुल में एक मुलाकात हुई, एक मुलाकात जो वहां पे मुज़ाकरात दोहा में हुए और इस्लामाबाद के बंद कमरों में फैसले हुए, लेकिन बदकिस्मती से उस मुज़ाकरात में खैबर पख्तूनख्वा की कोई नुमाइंदगी नहीं थी और ना ही हमारी गवर्नमेंट को कोई लूप में लिया गया था, क्योंकि स्टेक होल्डर हम है, मैंडेट हमारा है, गवर्नमेंट हमारी है, लोग हमारे हैं। और सबसे ज्यादा के 2014 की बात करें जो नेशनल एक्शन प्लान था बंद कमरे की, वो बात कर रहे हैं आप शफी साहब? अभी जो हुआ, अभी इससे तो पहले नेशनल एक्शन प्लान तो 2014 में बना था ना, वो तो अभी तो सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग्स होती हैं, उसमें तो आपके वजीर आला आए ही नहीं थे ना।
نہیں، میں اس کی بات نہیں کر رہا آسما صاحبہ، جو افغانستان کے ساتھ دوحہ میں مذاکرات ہوئے میں اس کی بات کر رہا ہوں، جو استنبول میں ایک دور ہوا، جو تو اسلام اس میں آباد آپ میں ہم سے سمجھتے یہ ہیں کہ ملے، میں پاکستان ان کی کی بات جو کر رہا ہوں۔ ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں کہ ادھر خیبر پختونخوا کی الگ ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے؟ نہیں، انہی کے ساتھ ہونی چاہیے تھی، ہمیں لوپ میں لینا، ہمارے نمائندوں کو بلانا چاہیے تھا۔ نہیں مطلب ہمارا یہ گلہ ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بارڈر کے ساتھ جو علاقہ لگتا ہے وہ خیبر پختونخوا کا ہے، ہماری روایات ایک ہے، آپ یہ ہماری کہہ رہے ہیں رسم و کہ خیبر رواج ایک ہے، پختونخوا ہماری کو لینا زبان چاہیے ایک تھا، خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس میں خیبر پختونخوا کا حصہ نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریاست ہے اس میں خیبر پختونخوا کا الگ حصہ، یعنی ریاست بات نہ کرے، خیبر پختونخوا بات کرے افغان طالبان کے ساتھ۔ آسما صاحبہ، آپ اس چیز کو کہیں اور لے کے جا رہی ہیں، پاکستان میں ہمارا تو ہے، کلیئرٹی چاہ رہی پاکستان ہوں، سے ہم جڑے ہوئے میں ہیں، کلیئرٹی چاہ پاکستان رہی ہوں ہمارے کہ آپ ایمان کا کہنا حصہ کیا ہے۔ چاہ رہے ہیں۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو مذاکراتی ٹیم تھی جو افغانستان کے ساتھ مذاکرات کر رہی تھی دوحہ میں یا استنبول میں یا اسلام آباد میں، اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت کی ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے تھی۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، ہمارے فیصلے جو ہوں گے اچھا وہ خیبر یہ پختونخوا کے ٹھیک ہے، حکومت کرے گی، خیبر آپ کا پختونخوا پوائنٹ کی۔ مجھے میں آپ کے پوائنٹ کی مطلب احترام کرتی ہوں، مگر میں اس کی کلیئرٹی چاہتی ہوں کہ وہاں پہ کیوں آپ کی ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے تھی، جبکہ حکومت آپ کی ہے اس وقت، یعنی پاکستان کی حکومت ہے، جو بھی حکومت پارٹی میں جو بھی پارٹی ہوگی اس کی حکومت ہوگی، وہ اپنے وفد کو بھیجے گا افغانستان کے ساتھ بات چیت صرف خیبر پختونخوا کیوں کرے؟ میرا سوال یہ ہے۔ کیونکہ خیبر پختونخوا ہی ایفیکٹ ہو رہا ہے افغان بارڈر کی کشیدگی سے، کیونکہ خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہاں پہ اگر بارڈر بند ہوگا تو جو تجارتی راستہ ہے جب وہ بند ہوتا ہے تو خیبر پختونخوا کے تاجر ہی اس سے ایفیکٹ ہوتے ہیں۔ جب مینڈیٹ ہمارا ہے خیبر پختونخوا میں تو ہم بہتر سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے صوبے کے لیے کیا فیصلہ کرنا ہے، ہم مل کے چلنا چاہتے ہیں مصدق سیکورٹی کے صاحب جو بھی اہداف ہوں گے۔ ٹھیک بات، مناسب بات، جی آپ رسپونڈ کریں گے؟ ان کا کہنا ہے کہ جو بھی مذاکرات ہوں اس میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی ہونی چاہیے جب آپ افغانستان سے بات کریں، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا سٹانس ہے کافی عرصے سے۔ میں پہلے آئینی نقطہ اٹھا لیتے ہیں جو میرے خیال میں ایک طریقہ کار ہے اس کو دیکھنے کا، پھر سیاسی نقطہ نظر سے اس کو دیکھ لیں گے۔ جو فورن پالیسی ہے وہ تو سبجیکٹ وفاقی حکومت کا ہے، اور جو امن عامہ ہے اور امپلیمنٹیشن لا انفورسمنٹ ہے وہ پروونشل سبجیکٹ ہے۔ آپ اپنا کام کرتے نہیں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ وفاقی حکومت کا کام کریں، تو ایسا تو ہوتا نہیں ہے۔ ہمارے جب یہ تمام معاملات ہو رہے تھے تو کئی مرتبہ علی امین صاحب تشریف لائے، کئی مرتبہ علی امین صاحب نہیں تشریف لائے، مگر زیادہ تر تشریف لاتے تھے۔ ان کا رویہ میٹنگ کے اندر بھی ایک ہوتا تھا، پھر میٹنگ کے بعد بھی ایک ہوتا تھا۔ یہ جس رویے کی عکاسی کر رہے ہیں وہ شاید میٹنگ کے بعد کا رویہ ہے، ورنہ یہ تمام جو میٹنگز ہوتی رہی ہیں ان میں کچھ میں ریپرزنٹیٹیوز اور لیڈرشپ پی ٹی آئی کی آتی رہی ہے صوبے سے، اور کچھ میں وہ تشریف نہیں لائے۔ یہ تو پہلی بات ہے جو آئینی ہے کہ ڈسٹریبیوشن جو ہوئی ہے اس میں لا انفورسمنٹ ان کے پاس ہے، اور جو فورن پالیسی نیگوشیشن سرکار کے یعنی حکومت پاکستان کی نیگوشیشنز وہ وفاق کے پاس ہیں۔ اور میں نے آپ کو یہ بھی ایویڈنس دے دیا کہ وہ آتے بھی رہے ہیں، ایسا نہیں کہ ان کو ایلینیٹ کیا گیا تھا، وہ تشریف لاتے رہے ہیں، پارٹیسپیٹ بھی کرتے رہے ہیں۔ مگر اب دیکھیں نا، ان کا یہ موقف ہے کہ ایک صوبائی لیول کے اوپر جو ہے وہ ایک جرگہ ہوا ہے، وہ جرگہ جو ہے وہ کچھ پوائنٹس بتا رہا ہے، یعنی شاید اس بات کو یوں کہنا چاہیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ریوائیو کیا جائے، اس کو ریویو کیا جائے اور مزید چیزوں کو اس میں شامل کیا جائے جو وہاں پہ صوبے کی عوام چاہتی ہے۔ کوئی حرج نہیں ہے، مگر اگر آپ اس کو دیکھیں تو میرے خیال میں جو آج رویہ ہے پی ٹی آئی کا یا ان کی حکومت کا وہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے۔ آپ 1990s کے آرٹیکل اٹھا کے عمران خان صاحب کے پڑھ لیں طالبان کے متعلق، اور تب سے لے کر آج تک ان کا جو رویہ ہے وہ تو آپ کا بھی رہا ہے، شہباز شریف صاحب کا مشہور زمانہ بیان تو ہمیں آج بھی یاد ہے۔ مگر اس کے اندر کبھی بھی انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ یہاں پہ آ کے دفتر کھول لو، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ ان کو گلوریفائی کرو، کبھی یہ نہیں کہا۔ مگر انہوں نے یہ ضرور کہا کہ ہم پہ کیوں حملہ کر رہے ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم پہ ٹھیک ہے جو چلیں، وہ بھی اپنے صوبے کی ان کو غالباً جو وفاقی لائن تھی لے کر چلنی چاہیے تھی،
لیکن میں تو آپ کو ایک تسلسل کے ساتھ رویہ، آپ ایک سٹیٹمنٹ بتا رہی ہیں، میں آپ کو پورا رویہ بتا رہا ہوں۔ 1990 کو گزرے ہوئے 3-3.5 دہائیاں، 35 سال ہو گئے ہیں۔ 35 سال میں وہ ایک وقت بتائیں جب خان صاحب نے یہ نہ کہا ہو کہ یہ ہماری فیبرک کا حصہ ہیں۔ ارے بھائی حصہ ہیں تو اپنا لیں، اور اپنایا آپ نے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا حاصل ہوا ان تمام یہ جو آپریشنز ہو رہے ہیں، امن حاصل ہوا؟ رد الفساد کے بعد اور ضرب عضب کے بعد 3 سال تک امن رہا، پھر آپ کی حکومت آئی، آپ نے دوبارہ سے وہی راگ الاپا کہ نہیں یہ ہمارے بھائی ہیں، ہماری سوشل فیبرک کا حصہ ہیں، ان کو واپس لے کر آؤ، ان کو آباد کر لو۔ تو کر لیا آباد، اب وہ آپ کو برباد کر رہے ہیں۔ ہر دفعہ یہی ہوتا ہے، ہر مرتبہ یہی ہوتا ہے۔ تو چلیں، اگر آپ اتنے مصر ہیں برباد ہو جانے پہ، چاہے وہ صرف ایڈیولوجیکل ہو، تو کر لیں، ایک دفعہ کر کے دیکھ لیں۔ دیکھیں ان کا تو نقطہ نظر بڑا سیدھا ہے، وہ آپ کو صرف یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم آپ کے جوان شہید کریں گے، وہ تو ان سے حصہ مانگتے بھی ہیں، یہ حصہ دیتے بھی رہے ہیں ٹھیکوں میں۔ وہ تو وہاں پہ چوکیوں میں پولیس چلی جاتی ہے، وہ آ جاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اگر لیکن مصدق صاحب کیا حرج ہے اگر وہاں پہ ایک حکومت موجود ہے جو کہ عوام کی نمائندہ حکومت ہے؟ میڈم جس دن ہم نے کہا تھا، آپ کے پروگرام میں ہی آ کے کہا تھا کہ ہم انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن شروع کرنے لگے ہیں، تو انہوں نے اس کو اپوز کیا۔ ہم نے ان سے بولا اچھا آپریشن نہیں کرنا، انہوں نے کہا نہیں کرنا۔ ہم نے کہا کیا کرنا ہے، تو ادھر ادھر دیکھنا شروع ہو گئے۔ بتائیں پھر، اگر آپریشن نہیں کرنا ہے، اگر ریزسٹ نہیں کرنا ہے، ہم کہتے ہیں مت کیجئے بھلے سے آپریشن، تو یہ بتا دیجئے کہ کیا کرنا ہے، تو پھر خاموش ہو جاتے ہیں۔ مذاکرات کی بات کریں نا، وہ کہہ رہے ہیں مذاکرات، اور اس میں ان کی شمولیت۔ میڈم ان کے مذاکرات تو بڑے کلیئر ہیں، انہوں نے اپنے علاقوں میں تو بچیوں کے سکول بند کر دیے ہیں۔ انہوں نے تو جو وہاں پہ ان کے جو ایک انداز ہے جس کو وہ اپنا وہ جو بھی وہ نام دیتے ہیں، میں تو اس کو شریعہ نہیں سمجھتا، لیکن وہ سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم یہی نافذ کریں گے۔ انہوں نے باقاعدہ اعلان کر کے یہ بھی بتا دیا کہ کہاں کہاں نافذ کریں گے پاکستان کے اندر، اور اس میں کیا کیا کریں گے۔ ارے بھائی کر لیں مذاکرات، اگر آپ کے لیے وہ تمام طریقہ کار جو ان کا ہے وہ قابل قبول ہے اپنی بچیوں کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے، تو آپ مذاکرات بھلے سے کر لیں۔ مگر اس کے بعد پھر آپ یہ نہیں کر سکتے کہ پھر آپ ہمیں پروگرام میں بلا کے کہیں کہ آپ نے یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو کیا کرنے دیا، یہ بچیوں کے سکول کیسے بند ہو گئے ہیں، یہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ جو ان کا انداز ہے، ٹھیک بات ہے مصدق صاحب، لیکن مصطفیٰ جو بات مصدق صاحب کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ پہ درست ہے، وہاں پہ شاید تھوڑا کلیئرٹی کا مسئلہ ہو، مگر ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو بھی آن بورڈ لینا ہے۔ لیکن آگے کیسے بڑھنا ہے؟ یہ تو بیانیے کا مسئلہ ہے۔ ایک پاپولر پارٹی جو کہ ایک صوبے کے اندر حکمران ہے، اس کو ساتھ لیے بغیر آپ آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں؟ اور خاص کر کے دہشت گردی کے اوپر تو کنفیوژن ہے یا پھیلایا جا رہا ہے؟ کنفیوژن دہشت گردی کے معاملے پر صرف پولیٹیکل کلاس میں نہیں رہی، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں بھی بہت عرصہ اس کے اوپر ایک کنفیوژن رہی، اور اس میں اس سارے پیریڈ کے دوران ہم جیسے کچھ لوگ یہ برملا اس چیز کا اظہار کرتے رہے کہ جناب یہ تحریک طالبان افغانستان اور تحریک طالبان پاکستان یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، ان میں تفریق مت کیجیے، کوئی گڈ نہیں ہے، کوئی بیڈ نہیں ہے، یہ سارے ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ اور بڑی ناگواری سے یہ باتیں سنی جاتی تھی، ان پر برہمی کا بھی اظہار کیا جاتا تھا، غداری کے فتوے بھی لگائے جاتے تھے۔ لیکن پھر وقت نے ثابت کیا کہ جو لوگ بڑے محدود تھے، وہ لوگ جو یہ گفتگو کر رہے تھے، وقت نے انہیں ٹھیک ثابت کیا۔ جب طالبان نے کابل ٹیک اوور کیا تو اس کے تیسرے دن جو جیلوں کے دروازے کھلے اور ہزاروں کے حساب سے تحریک طالبان پاکستان کے قیدی وہاں سے رہا ہوئے، ان کے اوپر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی، تو تب لوگوں کی آنکھیں کھلیں کہ یہ لوگ تو اشرف غنی، کرزئی، ان کی حکومتوں کے اندر قیدی تھے، تو جن کو ہم بڑی چاہ سے لے کر آئے، انہوں نے یہ کیا کر دیا، یہ دروازے ان کے لیے کھول دیے۔ پھر بھی توقع یہ رہی کہ معاملات ٹھیک رہیں گے، قابو میں رہیں گے۔ پھر ہم نے ان کو واپس لایا، بسایا، ان کے حق میں دلائل دیے کہ یہ اچھے بچے بن کے رہیں گے، اور ظاہر ہے کہ یہ ریاست کی پالیسی تھی۔ صرف یہی نہیں، ہم تو خیر کچھ چیزیں سن کر حیران بھی ہوئے کہ انہیں اگر واپس بسایا جائے گا تو انہیں اسلحہ اٹھا کر چلنے کی اجازت ہوگی، اور طرح طرح کی باتیں
اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو مقامی آبادیاں تھیں ان میں ایک بہت بڑا ریئیکشن آیا ان کو واپس بسانے کے حوالے سے، لائک سوات اور امن پاسون کے نام سے، اور لوگ باہر نکلے. اور آپ کو یاد ہوگا وہ سینیٹرز جو ہمارے آپ کے پاس، آپ بھی سینٹ میں تھے، آ کے فریاد کرتے تھے بلوچستان اور کے پی کے کہ ان کو ٹرکوں میں لا کے آباد کیا جا رہا. آپ کو یاد ہے وہ تمام جو سینیٹرز تھے؟ تو ایک اور پھر جو پچھلے 3 سال گزرے اس میں یہ حقیقت بھی بڑی تلخ حقیقت ہے کہ ہزاروں کے حساب سے ہمارے جوان شہید ہوئے، فوج کے، پولیس کے، ہمارے عام شہری شہید ہوئے. اور انہی تمام حملوں میں جو تحریک طالبان افغانستان وہاں سے اس نے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا ہوا ہے، سیف سینچری پرووائڈ کی ہوئی ہے ٹی ٹی پی کو، جو پاکستان میں آ کے یہ کارروائیاں کر رہی ہے. بالکل. تو اب یہ جو میسو پالیسی فیلئر تو ہو گیا، اب ہمارے لیے اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ یہ چیز طے کرنا ضروری ہے کہ اب آگے کرنا کیا ہے. بالکل. اب اس آگے جو ہم نے کرنا ہے اس میں جتنی بڑی کنسلٹیشن ہوگی اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. بالکل. اور بہت اچھا جرگہ ابھی جو ہوا پشاور کے اندر، یہ میں زاہد صاحب آپ سے پوچھوں، جج صاحب یہ جو بات ابھی شفیع جان صاحب نے کی ہے یا عوام کی جو بھی ایک سینٹیمنٹ ہے وہاں پہ، اس کو سامنے رکھتے ہوئے آج جیسے کلیئرٹی کے ساتھ کہا گیا کہ کوئی گڈ بیڈ نہیں ہے، مگر ہم ہی نے پہلے یہ اس اعتماد کو کیسے واپس لایا جائے گا کہ اب کوئی پالیسی نہیں ہے، اور یہ عوام کو کیسے یہ دلایا جائے گا اعتماد؟ جی تھینک یو اسما فار دی انوائٹ. آئی تھنک جیسے ابھی مصطفیٰ بھائی نے بات کی ہے کہ وے فارورڈ، ورنہ تو ہم سکٹل ہی ہوتے رہیں گے ان چیزوں کے بیچ میں. جو وہاں سے پشاور سے ابھی بات ہو رہی ہے کہ جی ڈائیلاگ از اے پارٹ آف دی ایک پولیٹیکل پروسیس کا حصہ ہے. وار اٹ سیلف از اے پولیٹیکل پروسیس. اور یہ جو طالبان کے ساتھ ہمارا اس وقت فریکشن چل رہا ہے، یہ فار دیٹ میٹر جو آگے تھوڑا سا بھی چلے گا بھی صحیح، اس میں یہ ٹرانزٹ ہوتے رہیں گے، ڈائیلاگ بھی ہوتے رہیں گے، وار بھی ہوتی رہے گی. بٹ وار ڈائیلاگ سے پہلے یو ہیو ٹو کریٹ اے کنڈیشن. پالیسی فیلیئرز اگر ہم اسی میں رہے، یا نیشنل ایکشن پلان میں بھی آپ دیکھ لیں جن کی بات ہو رہی ہے کہ جی اس کو بند کمروں میں، اٹ از ناٹ لائک بند. یہ جو نیشنل ایکشن پلان بھی تھا یہ زیادہ تر گورننس، ہمارے جو ایڈمنسٹریٹو چیزیں ٹھیک ہونی تھی، جو اسٹیٹ کا سٹرکچر جو ٹھیک ہونا تھا، ٹو ایڈریس دی کور ایشوز، تاکہ پرولونگ پیریڈ کے لیے یہ ختم ہو جائے، اس کو رکھا جائے گا. اب بھی ڈائیلاگ کی اہمیت کو کوئی ختم نہیں کر رہا جی، لیکن اگلے ڈائیلاگ آپ کیا کریں گے؟ وٹ یو ہیو ٹو آفر دیم نا. آپ ایک پوائنٹ آف اسٹرینتھ پہ جب تک نہیں پہنچیں گے تو آپ سے کوئی بھی ڈائیلاگ نہیں کر دے گا. پاورفل کبھی ابھی رشیا میں دیکھیں نا، پوٹن نے کوئی جنگ بند کر دی، وہ کیونکہ پاورفل بیٹھا ہو تو اس نے کہا اور سکویز کرو. تو جو پاور میں ہوتا ہے یا جو بہتر پرفارم کر رہا ہوتا ہے وار میں، وہ پھر سکویز کرنا چاہتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ملک کے سے لوگ آ رہے ہوں، وہ آپ کو مار کے جا رہے ہوں، اور آپ ان کے ساتھ کہیں کہ برابر کی سطح پہ آ کے ان سے بات؟ دیکھیں ہم پاکستان کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی یہ کریں گے شہراز صاحبہ کہ ہم اگر اس کو صرف پختون ایشو یا خیبر پختونخوا کا ایشو، دس از ناٹ اے سیکیورٹی سچویشن. یہ وی آر ان دا وار از اے نیشنل ایکٹیویٹی. یہ ایک نیشن نے لڑنی ہے نا، یہ بتانے میں ہم ناکام کیوں ہو رہے ہیں کہ یہ جنگ ہے اور دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ there is a polarization inside the country. اور وہ کیوں ہے polarization؟ یہ بھی تو بہت اہم سوال. دیکھیں بہت ساری چیزیں کریکٹ ہونے کی ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمیں پاپولر پالیسیز کے بجائے یا پاپولر پالیٹکس کے بجائے ہمیں اس وقت پاکستان کی پالیٹکس کرنی ہوگی، پاکستان کی ایڈمنسٹریشن کرنی ہوگی، پاکستان کے لیے ہم نے اپنی آپ کو آرگنائز کرنا ہوگا. پاکستان سینٹرک ہم سب نے ایڈجسٹ کرنا. میں یہ نہیں کہتا کہ جی وہ رسپانسیبل ہے. اس وقت تک کسی پہ اگر الزام ہے بھی یا ویکنس ہے بھی تو اس کو اس وقت اس کو سامنے لانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ رکھیں، اس کو ایڈریس ضرور کریں، مگر ایک لیکن اس پہ بیس کر کے ہونی چاہیے کہ ہمیں دہشت گردوں کے ساتھ زیرو ٹالرنس رکھنا ہے، اور کوئی ہمیں گڈ اور بیڈ کی، جو کہ اب کہا جا رہا ہے کہ گڈ اور بیڈ نہیں. ابھی تو آئی تھنک وی ہیو لرنڈ ہارڈ وے. غلطیاں ہوئی ہیں، یہ پالیسی بالکل ہے کہ ابھی ہم نے افغانستان کا جہاں تک کانٹیکسٹ ہے، وی آر ویری کلیئر کہ ابھی جو بات چیت بھی ہو رہی ہے، جو ہو رہا ہے، دیٹ از ویری کلیئر کہ اس کو ایک اسٹیٹ کے طور پر ڈیل کیا جائے، نہ کہ گروپس میں یا سیکریٹریٹ ڈیوائڈ کے طور پہ یا اس طرح ایک نیبرنگ اسٹیٹ جس میں نان اسٹیٹ ایکٹرز آر ان پاور. بالکل. میں بریک لینی ہے، بریک کے بعد بات کر لوں یا آپ ایک؟ جی بس میں صرف ایک نقطہ ایڈ کرنا چاہتا تھا کہ ہمیں جو سب سے پہلی کنفیوژن میرے خیال میں، ذاتی خیال میں، جو دور کرنی پڑے گی کہ افغانستان میں اس وقت دہشت گردوں کی حکومت ہے، وہ ایک لیجٹمیٹ رجیم نہیں ہے. میرا موقف ہم سے اور ملتا جلتا دوستوں کا موقف پہلے دن سے یہی رہا کہ یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. نمبر ایک، دہشت گردوں کی وہاں پر حکومت ہے، کلیئرٹی رکھیں اپنے ذہن میں. اور تیسری بات کہ ہم نے
उनके साथ जो इंगेज भी करना है तो माजी के एक्सपीरियंसेस को भी सामने रखें कि इंगेजमेंट्स के नताइज क्या निकले। बैरिस्टर सैफ साहब मेरे भाई शफी भाई की जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एक डेलीगेशन का हिस्सा थे जो वहाँ पर गए। बहुत से डेलीगेशंस ने उनसे बात भी की। उनका एक नज़रियाती एजेंडा है। उनका नज़रियाती एजेंडा ये है कि उन्होंने अपनी एक मखसूस ज़हनियत जो इस्लाम पर मबनी नहीं है उसको पाकिस्तान में नाफिज करना है, ये उनका एजेंडा है। बिल्कुल हमारा एजेंडा ये होना चाहिए कि हमें वहां पर जमहूरियत लेकर आनी है, ग्रेटर पश्तूनिस्तान लेकिन का हम अपने मुल्क में ही बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, मैं शफीउल्लाह जान साहब, मैं ब्रेक लेना चाह रही हूँ, ब्रेक के बाद ज़रूर हम इस पे बात करेंगे। जो एजेंडा लेके तहरीक तालिबान पाकिस्तान आगे बढ़ रही है, जो कि ग्रेटर पश्तूनिस्तान का भी है और फिर दीगर मामलात भी हैं, मजहबी है, बच्चे वो कह रहे हैं हम शरीयत का निफाज करेंगे और शरीयत वो जो वोट चाहते हैं उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लैरिटी के साथ क्यों नहीं आती? ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। शफी जान साहब, एक जो नैरेटिव है वो तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जैसे मुसद्दिक मलिक साहब ने जवाब दिया है या मुस्तफ़ा साहब ने कहा है, वो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यही रहा है कि हम इसके ऊपर यानी उनसे बातचीत करें, मुज़ाकरात करें, वो आगे से जो मर्ज़ी करें, लेकिन हमने सिर्फ मुज़ाकरात करने। तो आपका जो स्टेटमेंट है या आपका जो नैरेटिव है वो है क्या असल में? दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ है या ये कि नहीं, उनसे सिर्फ बात ही करनी है? साहिबा, मैं एक चीज करेक्ट करना चाहूंगा। जो मुसद्दिक मलिक साहब ने बात की है कि हमने यहाँ पे ऑफिस खोलने की बात की, हम इनको यहाँ पे सेटलमेंट की हमने बात की, तो ये रिकॉर्ड भी अपना दुरुस्त कर लें और ये उनकी नॉलेज की कि जुलाई 2022 में जो मीटिंग हुई थी जिसको शहबाज शरीफ साहब ने हेड किया था एज ए प्राइम मिनिस्टर, तो उस मीटिंग में ये फैसला हुआ था कि इन लोगों को यहाँ पे रिसेटल किया जाएगा, जिसमें मोहसिन दावर साहब भी थे, क्योंकि रिजीम चेंज के बाद हमारी हुकूमत चली गई थी और प्राइम मिनिस्टर जो थे वो शहबाज शरीफ थे, वो इस मीटिंग को हेड कर रहे थे, जिसमें मोहसिन दावर साहब मौजूद थे। सिवाय मोहसिन दावर के बाकी तमाम लोग इस पे एग्री थे कि इन लोगों को यहाँ पे सेटल किया जाए। तो ये इनकी दुरुस्ती के लिए। दूसरी बात ये, जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आप बात कर रहे हैं, देखिए हमने डे 1 से हमारा स्टांस यही है कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं, हम टेबल टॉक पे बिलीव करते हैं। आपने पिछले 20 सालों में देखा होगा कि जो मिलिट्री ऑपरेशन यहाँ पे हो रहे हैं, आपने खुद अपने बयानिए में शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा कि 4000 के करीब जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए, इस तरह ये हजारों ऑपरेशन हुए, 6-7 बड़े ऑपरेशन हुए, तो उसके रिजल्ट्स क्या निकले? क्यों दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई? क्यों ये चीज बढ़ रही है? क्यों ये कंट्रोल नहीं हो रही? तो हमारे तो ये रिजर्वेशन है। ज़रब अज़ब की बात की मुसद्दिक मलिक साहब ने, ज़रब अज़ब की थोड़ी सी मैं इनको ये भी बताता चलूं कि जब ज़रब अज़ब हुआ था तो ये हमारे लोग डिस्प्लेस हुए थे बक्का खेल के मकाम पे, बनू के मकाम पे, नॉर्थ वजीरिस्तान पे। वहां पे जब ऑपरेशन हुआ था तो हमारे लोग अभी भी वहां पे बैठे हुए हैं। इन्होंने हमसे वादा किया था कि जी हम इनकी जो वापसी की जो इंतजामात है, जो पेमेंट्स इन्होंने करनी थी सूबे को, वो इन्होंने हमें करनी थी। इन्होंने हमें 3 सालों में सिर्फ मेरे 51 अरब रुपए दिए और पिछले 3 सालों से हमें 1 रुपया इन्होंने नहीं दिया। तो लोग भी हमारी ये इम्पोर्टेंट बात है, इसके ऊपर जवाब लेंगे। साथ में ये भी बता दें कि आप कह रहे हैं कि टेबल टॉक करनी चाहिए अफगानिस्तान के साथ भी और इन सब लोगों के साथ भी, अगर मैं समझी हूँ जहाँ तक, तो अगर इनके साथ टेबल टॉक हो सकती है इंक्लूडिंग दहशतगर्द, तो फिर सियासी जमातों के साथ क्यों बातचीत नहीं करती तहरीक इंसाफ? देखिए, सियासी जुमात हमारे साथ कर रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने हमारी पॉलिटिकल स्पेस कम की हुई है, तो हम कैसे उनसे बात करें? और सियासी जुमातों के इख्तियार में कुछ नहीं है। जब इख्तियार में कुछ नहीं है तो उनसे बात करना भी मतलब कोई सूदमंद साबित नहीं होगा। और जहां तक दहशतगर्दों की बात है तो हमारी प्ली भी तो वही है कि ये बॉर्डर से जब आते हैं तो ये 100-200 किलोमीटर का जो फासला है ये तय करके यहाँ पे आते हैं। तो बॉर्डर की सिक्योरिटी किसके पास है? आज इसके ऊपर वैसे काफ़ी तफसील से फुटेजेस के साथ दिखाया गया कि 20 पॉइंट से सिर्फ क्रॉसिंग के, और जो लोग वहाँ से आते तश्कीलें, अभी इस कुछ अरसे के दौरान 200 के करीब जो है वो बंदे वहाँ पे दहशतगर्द मारे भी गए हैं। इतना बड़ा जो टेरेन है उसको किस तरह से संभाला जाए, वो भी एक बहुत बड़ा टास्क है, एक मुश्किल टास्क है। लेकिन आपकी ये बात जो कि मुसद्दिक साहब आप रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे, जो उन्होंने कहा कि हम दहशतगर्दी से लड़ रहे हैं। मुसद्दिक साहब रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। जी।
جی ابھی جب ہماری بریفنگ ہو رہی تھی تو باجوڑ کی حالات پہ، تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہاں میں خود اس بریفنگ میں موجود تھا، اس میں تمام پارلیمانی پارٹی کے لوگ موجود تھے، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ 3800 دہشت گرد ہیں، 3800، اور جو 2020 میں ہم نے بریفنگ لی تھی تو تب بھی 3800 لوگ تھے۔ تو یہ سارے وہ جو فگرز ہیں یہ ساری شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں۔ باجوڑ میں جتنی ڈسپلیسمنٹ ہوئی، مگر جو ثبوت کے طور پہ موجود ہیں، جو آ کے پھٹ جاتے ہیں، جو معصوم لوگوں کی جانیں لیتے ہیں، وہ تو ثبوت کے طور پہ موجود ہیں۔ فگرز کو چھوڑیں، جو لوگ آ کے پھٹ رہے ہیں، جو ادھر کچہری میں پھٹے ہیں، معصوم لوگوں کو مارا ہے، جو کل ایف سی آپ کے ہاں پھٹے ہیں، کیسے ممکن ہے کہ ایک حکومت جو لوگ مر رہے ہیں ان کو مارنے والوں کے ساتھ مذاکرات کی بات کرے، ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کی کا حوالہ دے؟ یہ کیسے ممکن ہے شفیع جان صاحب؟ دیکھیں جب 2007 میں یہ ملٹری آپریشن سٹارٹ ہو رہے تھے تب بھی عمران خان نے فلور پہ کہا تھا کہ ملٹری آپریشن کسی چیز کا حل نہیں ہے۔ اگر ملٹری آپریشن ہی کسی چیز کا حل ہے تو پھر وہی کوشچن میں دوبارہ میرا سوال یہ ہے کہ جو لوگ ہمیں مارتے ہیں کیا ہم ان کو پھولوں کے ہار پہنائیں، ان سے مذاکرات کریں؟ میرا سوال آسما صاحب اگر مجھے کمپلیٹ کر دے تو آپ کو جواب مل جائے گا۔ جی کوشچن وہی ہے کہ پچھلے 20 سال سے ملٹری آپریشن یہ کر رہے ہیں، یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی کر رہے ہیں، تو کامیابی کیوں نہیں مل رہی؟ دہشت گرد کیوں ختم نہیں ہو رہے؟ ایک سوال یہ درست ہے، مگر دوسرا سوال بھی یہی ہے کہ وہ دہشت گرد بار بار آپ کو جی پلیز آپ کریں۔ میں شفیع جان صاحب سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مان لیں مذاکرات کرتے ہیں، کیا مذاکرات کریں گے آپ؟ ذرا بتائیے ان کی ڈیمانڈ آپ کے سامنے، آپ مجھے بتائیے آپ کس چیز کو کنسیڈ کرنا چاہتے ہیں، آپ کیا مذاکرات کریں گے؟ وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ جس طرح ہم نظام چلانا چاہتے ہیں افغانستان کا اس طرح چلائیں گے۔ ہمارے تو پاکستان کے صوبے انہوں نے بے شمار ڈسٹرکٹس کے حوالے دیے جس میں سے بیشتر آپ کے ہاں ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم یہاں پہ اس طرح کی سلطنت قائم کریں گے، اس طرح کا نظام۔ نصر ایک بات تو گزارش اگر آپ اجازت دیں ورنہ میں کوئی مسئلہ نہیں، میں خاموش ہو جاؤں گا۔ آپ مجھے یہ بتائیے، آپ اگر نیگوشیٹ کر رہے ہیں تو وہ بتائیے نا، ہم تین ادھر بیٹھے ہیں، ہمیں بتائیے آپ کیا نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں، کیا چیز ان کو دینا چاہتے ہیں، وہ بتائیے تاکہ ہمیں پتہ چلے نیگوشیشن کیا آپ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ان کی ڈیمانڈ کو سامنے رکھیے۔ جی شفیع جان صاحب۔ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے قبائلی علاقے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ ہمارے ہاں یہاں پہ ایک پشتون روایات کے مطابق یہاں پہ ایک جرگہ سسٹم ہے، یہاں پہ ہمارے قبائلی مشران ہیں، ہم جو ہیں انہی کے تھرو یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ تمام چیزیں جو ٹھیک ہے وہ اس کے کیجئے نا، میں اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں ہمیں بتائیے کہ آپ مذاکرات میں یہ کنسیڈ، مذاکرات لینا دینا ہے نا، تو ذرا کنسیڈ کر کے بتائیں مجھے کہ ان کی ڈیمانڈز میں آپ کیا دینا چاہتے ہیں، تاکہ عوام کو بھی اور ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ جس چیز کو ڈائیلاگ کہہ رہے ہیں، نیگوشیشن، وہ کیا ہے۔ دیکھیں جب ہم ڈائیلاگز کے لیے بیٹھیں گے، جب ہم نیگوسیشن کے لیے بیٹھیں گے، جب ہمارے پاس اختیار ہوگا تو تبھی جب ان کی ڈیمانڈز ہم دیکھیں گے تو ان کی ڈیمانڈز تو کلیئر ہے بھائی، وہ تو روز دیتے ہیں وہ ڈیمانڈز۔ انہوں نے ایک خاص نظام کا خاکہ آپ کو دے دیا، ڈسٹرکٹس بھی بتا دیا، ان کے امیر بھی مقرر کر دیا۔ آپ بتائیں ان میں سے کیا چیز دیں گے؟ بچیوں کے سکولوں کا بھی سلسلہ آپ کے سامنے ہے، خواتین کے حقوق کا بھی۔ آپ ہمیں بتا تو دینا کہ آپ کیا نیگوشیٹ کر کے دینا چاہتے ہیں۔ نہ ہم کوئی بچیوں کا سکول ان کو دیں گے، نہ ہی ہم کوئی حصہ پاکستان کا ان کا دیں گے، تب ہم پھر بھی یہ مذاکرات کامیاب کرا لیں گے اگر آپ ہمیں اختیار دیں۔ مگر آپ دیکھیں نا، اختیار تو وفاقی حکومت کو ہے، لیکن آج عوام کو یہ تو پتہ چلے کہ آپ ان سے نیگوشیٹ کیا کریں گے۔ آپ بار بار ہر پروگرام میں، میرے بہت سے دوست قریبی یہ کہتے ہیں ہم نیگوشیٹ کریں گے، میں پوچھ رہا ہوں کیا کریں گے؟ وہ سامنے رکھ دیں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے، اور آپ کے ذریعے وفاقی حکومت کو بھی، ہمیں بھی اور عوام کو بھی پتہ چل جائے۔ مصدق صاحب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ فیڈرل حکومت نیگوشیٹ کر رہی ہے۔ جب فیڈرل حکومت نیگوشیٹ اس کو کر رہی ہے حکومت کا تو نقطہ نظر بہت کلیئر ہے کہ آپ اینٹ کا پتھر کا جواب اینٹ سے دیا جائے گا۔ ہم نے تو اپنا نقطہ نظر بتا دیا۔ دیکھیے بات یہ ہے، بات کلیئر میڈم، بات کلیئر کیا نہیں ہو رہی۔ نیگوشیٹ کریں گے، بہت اچھا لگتا ہے۔ خان صاحب کب سے کہہ رہے ہیں آباد کریں گے، کب سے کہہ رہے ہیں، چلیں چھوڑ دیں اس بات کو، ہم کہتے ہیں ماضی کو دفن کیجئے۔ یہ بتائیے کہ آپ ان کی جو انہوں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں چیزیں، اس میں سے کیا چیز نیگوشیٹ کریں گے؟ اس سے سارا خاکہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ کس قسم کا معاشرہ ہوگا، کس طرح کا ملک ہوگا۔ ان سے جو مشورہ کرنے کی وہ بات، مشورہ تو ہم کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ جب یہ سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوتی بلاتے ہیں، بعض بھائی آتے بھی ہیں۔ اگر مجھے اجازت دیں جس میں انٹروین کرنے کا، صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں جو
मुस्तफा भाई मुझे एक मिनट दे दें। जी एक सवाल पूछ ले उनसे। जी आप कीजिए, फिर मुझे ब्रेक भी लेनी है। आसमा साहिबा मुसद्दिक साहब से ये पूछते कि जब आपने इन लोगों को यहाँ पे सेटल भी कर दिया है, जब आपने सेटल कर दिया तो आप अभी ऑपरेशन भी क्यों करने जा रहे हैं, फिर आपने सेटल क्यों किया इनको? देखिए ये बात तो पूरे पाकिस्तान को पता है कि सेटल किसने किया और कब किया है। और मुस्तफ़ा नवाज से मैं तो छोड़ दें, मुस्तफ़ा साहब बैठे हैं, बलोच और केपी के सेनेटर्स रोते थे आके हमारे पास, वो जो साइड का रूम होता है, साहब जो मीटिंग कि ये ट्रकों के अंदर लेकर आ रहे हैं और वहां पे लोगों को आबाद कर रहे हैं। नहीं लेकिन चलिए अगर इस बात पे गुफ्तगू नहीं भी करनी, जो मैं सवाल आपके सामने रख रहा हूं, तो बहुत सारी स्टेटमेंट्स छोड़ देना, घड़ी भर उस पे हम नहीं जाते, चले घड़ी भर को छोड़ दें। मैं कह रहा हूं आज क्या निगोशिएट करना चाहते हैं, वो भी तो अवाम को छोड़ने की बात नहीं है मुसद्दिक साहब। अच्छा मुझे ब्रेक लेनी है। आप आज ये सवाल जो है ये मुस्तफ़ा साहब से पूछ लूंगी और जाहिद साहब से भी, कि और आपसे चाहिए और मुसद्दिक साहब से भी, क्योंकि आप सब लोग स्टेक होल्डर्स हैं कि आज के दौर इस वक्त में हम क्या मुज़ाकरात उनसे हमें करने चाहिए और वो बदले में हमें क्या देंगे। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुस्तफ़ा आखिरी कुछ मिनट्स हैं, ज़ाहिर है कि ये बातचीत कहाँ तक जाएगी, ये सिलसिला कहाँ रुकेगा और कहाँ पे एक जो एजेंडा है वो बनेगा दहशतगर्दी के? देखिए एक एजेंडा इसी सूरत में बन सकता है जब आप लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं नेशनल पॉलिसी का, तो फिर वो हकीकी मायनों में नेशनल होनी चाहिए। उसमें आपको डिफरेंट और अपोजिंग व्यूज़ को भी अंदर इंक्लूड करना है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, तहरीक इंसाफ, उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है, उससे हम डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन उनको भी उसके अंदर इंक्लूड करना है। आप वो वक्त याद कीजिए कि जब सवात के ऊपर कब्जा हो गया था और फिर वहाँ पर एक ऑपरेशन करना पड़ा, तो उस वक्त जो दौर था उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक पेज पे थे बिल्कुल, और नेशनल असेंबली से अप्रूवल हुआ, एक प्रोसेस अडॉप्ट किया गया। प्रोसेस को आप साइडलाइन ना करें, आप इंक्लूड करें सबको, सबका पॉइंट ऑफ व्यू लें, पीटीआई को साथ लेके चलें। बिल्कुल, उनके बगैर तो नहीं हो सकता। जन साहब जी बिल्कुल, देखिए पीस विद इन जब तक नहीं होगा, वी हैव टू एड्रेस, तब आपको बाहर कोई वैल्यू ही नहीं करेगा जी, आपको वो बहुत ज़रूरी है। बट हैविंग सेड दैट, आप एक स्ट्रक्चर स्टेट के साथ बातचीत नहीं कर रहे। अभी बातचीत हो रही थी ना, अभी अंकरा में भी या तुर्किया में भी जो हुआ, वो विद इन जो ग्रुप आया हुआ भी था, वो हकानी अलग पुश करते थे, जो कंधारी हैं वो अलग पुश करते। इन सारों को फियर है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ अगर हमने कोई बात की तो ये हमारे अपोनेंट ग्रुप्स इंट्रा जो उनकी कंटेस्टेशन है वहां तक ये चीजें इफेक्ट हो रही हैं। तो जब अफगानिस्तान का नेशनल एजेंडा आएगा उसके ऊपर तो बात हो सकती है, लेकिन नॉन स्टेट एक्टर्स का एजेंडा, फिर प्रॉक्सी स्पॉन्सर का एजेंडा, अफगानिस्तान में लगता है कि सब एक पेज पे हैं इस मामले के ऊपर, लेकिन पाकिस्तान में ऑफ कोर्स मुख्तलिफ जो अफगानिस्तान में भी कंटेस्टेशन है जी। ये नॉन स्टेट एक्टर्स का हक्कानी अपना कर रहे हैं, कंधारियों का अपना ग्रुप है, उनकी भी अपने वो है। देखिए जी इस वक्त तो उन्होंने पैसा कमाना है, इट इज ऑल अबाउट दी जो वॉर के साथ इकॉनमी है, टेररिज्म की इकॉनमी जो है, तो वो 7 अरब का वेपन पड़ा हुआ है। अभी एक नए स्पॉन्सर ने पैसा डाला है वहां से, तो वो डॉलर्स पहले तो आ जाते थे, हर हफ्ते आ जाते थे 46-47 मिलियन डॉलर, तो अभी 80-90 महीने में चले गए, तो दे नीड मोर मनी। वो एक्चुअली तो उसको वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं। दुरुस्त बात है। बहुत बहुत शुक्रिया शफीउल्लाह जान साहब, आपका भी बहुत, सदिक साहब आपका भी, मुस्तफ़ा साहब और जन साहब आपका भी। ये जो दहशतगर्दी है, ये ज़ाहिर है कि ये सारे पाकिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ है। अगर कोई एक सपूत मरता है, एक जवान मरता है, वो पाकिस्तान से जुड़ा, उसके ख़ानदान, हम सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। ये दहशतगर्दी के ऊपर जब तक कंसेंसस नहीं होगा, दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जब तक इत्तफ़ाक़ और इत्तेहाद नहीं होगा, इसी तरह से हम मरते रहेंगे। वो भले पख्तूनख्वा हो, भले वो बलूचिस्तान हो, पंजाब हो या सिंध हो, या गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर हो, एक पाकिस्तान को एक सोच के साथ आगे बढ़ना है और इस पे सियासतदानों को काम करने की ज़रूरत है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।